अच्छा फीडबैक मिला। आज हम आपसे वो सवालात पूछेंगे जो कुछ माँओं ने पूछे हैं। चलें पहले सवाल से शुरू करते हैं। मैं अपने बच्चे की हरकतों को बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं बेहद परेशान हूँ। मैं अपने गुस्से पर कैसे काबू पा सकती हूँ? ये मसला बच्चे का नहीं बल्कि उसके पेरेंट्स का है। ये इन पेरेंट्स का मसला है जो अपने जज्बात पर काबू नहीं पा सकते। हम इस दुनिया में इसलिए आए हैं कि कुछ लोग हमें गुस्सा दिलाएंगे, हम कुछ लोगों से जेलस होंगे, कुछ हमें जिद्दी बना देंगे और कुछ हमें उकसाएंगे। हम इसी तरह आजमाए जाएंगे। सिर्फ हमारे बच्चे ही नहीं बल्कि पड़ोसी भी, मुलाजिम, मालिकान भी ऐसी हरकतें करेंगे जो वक्तन फवक्तन हमें गुस्सा दिलाएंगी। इसी वजह से कुरान की आयत में गुस्से को कंट्रोल करने का हुक्म है। पेरेंट्स के साथ मसला है, उन्हें अपने जज्बात को मैनेज करने के लिए गुस्सा कंट्रोल करने की मशक करनी चाहिए। अगर उन्हें कुछ नफ्सियाती मसाइल है तो उसकी ट्रीटमेंट जरूरी है। दूसरी सूरत में यही मिजाज उनका बच्चा अपना लेगा, क्योंकि बचपन की एजुकेशन में सब्र इस तरह नहीं सिखाया जा सकता कि बाप अपने दांत पीसते हुए कहता है कि या अल्लाह, या मेरे रब, मुझे सब्र दे। ये सही नहीं है। इस सूरत में आप अपना गुस्सा अपने बच्चे में ट्रांसफर करते हैं। ये पेरेंटल इशू है। उनकी आपस में कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर पेरेंट्स आपस में खुश ना हो तो बाकी सब भी ठीक नहीं रहता। पेरेंट्स रोल मॉडल होते हैं, उनको अपना आप एक जिंदा मिसाल के तौर पर दिखाना चाहिए। वो पेरेंट्स बच्चे को क्या ही सिखाएंगे जो आपस में लड़ते हैं। वो नमाज और मजहब के बारे में अपने बच्चों को क्या बताएंगे? उसको रिलीजियस वैल्यूज और सब्र के बारे में कैसे बताएंगे? वैल्यूज मुजर्रद होती हैं। लोगों को चाहिए कि वो इसे जामिद शक्ल में लाकर अपनी जिंदगियों में बतौर नमूना पेश करें। पेरेंट्स ऐसे ही होने चाहिए। हमें बेशतर ये मिसाल देखने को मिलती है। एक 8 साला बच्चा अपने 5 साला भाई को मारता है, उस पर चीखता चिल्लाता है और उसे मारता है। बाप आता है और बड़े बच्चे को मारता है और उस पर चीखता है कि तुमने अपने भाई को क्यों मारा, आइंदा मत मारना। अब देखें, बाप के अल्फाज कुछ और हैं और उसका एक्शन कुछ और है। उसने वही हरकत दोहराई जो उसके बड़े बेटे ने छोटे के साथ की। अगर आप बड़े भाई से वजह पूछें तो वो कहेगा कि उसके भाई ने बदतमीजी की थी, और अगर बाप से पूछे तो वो भी कहेगा कि उसके बड़े बेटे ने बदतमीजी की थी। एक ही बात है, आपने बराह रास्त मनफी अंदाज पेश किया। इब्न सीना, जिसे मगरिब में एविसीना कहा जाता है, कहते हैं कि बच्चों की एजुकेशन के लिए अल्फाज इस्तेमाल ना करें। बचपन की एजुकेशन में बुनियादी बात बॉडी लैंग्वेज है, रवैये की लैंग्वेज। क्या हम ट्राई करें? मैं आपसे एक नंबर पूछूंगा, आपने सोचे समझे बगैर उसका जवाब देना है। ये कितने हैं? 2, एक हाथ में कितनी उंगलियां हैं? 10, एक हाथ में कितनी उंगलियां हैं? 5, देखा आपने, मैंने क्या कहा? मैंने एक हाथ की उंगलियां पूछी, आपका जवाब 10 था। आपने मेरे अल्फाज को नहीं सुना, आपकी तवज्जो मेरे हाथों पर थी। इसी तरह बच्चा भी देखता है कि आप क्या करते हैं। आपके अल्फाज पर उसकी तवज्जो कम होती है। आप कितना ही कहें बेटा सिर्फ एक हाथ, बार बार कहें, लेकिन हाथ आपने दोनों उठाए हैं। क्या आपको घर में रूल्स चाहिए? तो पहले माँ बाप से कहें कि वो उन रूल्स को फॉलो करें। एक मिसाल पेश करें, बच्चा खुद ही उन्हें फॉलो करेगा। इसके दोस्तों का हल्का मेरे बच्चे पर असरअंदाज होता है। मैं इस सिलसिले में क्या कर सकती हूँ? कुछ माँ बाप हैं जिनका ख्याल है कि बच्चे को घर पर रखा जाए, क्योंकि बाहर का माहौल बच्चे पर गलत असरात डालेगा। वो उसे बाहर जाने की इजाजत नहीं देते, जो कि गलत है। आखिरकार वो बच्चा बाहर जाएगा और बाहर असल लाइफ देखेगा। उसको पहले ही से ये सब पता होना चाहिए, लेकिन बाहर माहौल अच्छा नहीं है। ठीक है, ये सब बच्चों के लिए मुज़िर है, लेकिन बाद में जब उसे बाहर भेजेंगे तो मुस्तकबिल में भी ये अच्छा नहीं होगा। आप एक कंट्रोल्ड सेटिंग के साथ बच्चे को बाहर भेज सकते हैं, लेकिन आपको मोहतात रहना चाहिए कि वो कैसे दोस्तों में रहता है। घर से बाहर दोस्तों का बच्चे पर गलत असर पड़ सकता है। मैं फिर कहता हूँ, वो गलत चीजें सीख सकता है। अगर बच्चे और आपके दरमियान एतमाद और प्यार का रिश्ता मजबूत है तो बच्चा आपको उनके बारे में जरूर बताएगा। अगर बच्चा खौफ की वजह से आपको नहीं बता सकता तो ये खतरे की बात है, क्योंकि जब तक आपको खबर होगी बहुत देर हो जाएगी। अगर दोस्त अच्छे नहीं हैं और माहौल खराब है और आप कहते हैं कि दोबारा इस शख्स या बच्चे से ना मिलना, या इस औरत या लड़की से ना मिलना, इस पर पाबंदियां आयद करके वो और ज्यादा उसी शख्स की तरफ मुतवज्जा होगा। आपको मुतबादिल रवैया इख्तियार करना चाहिए। उसी की एज ग्रुप के बच्चों के साथ एक अलग माहौल बनाने की कोशिश करें। आपको इस पर काम करना होगा। अच्छे फ्रेंड्स का सर्किल बनाने की कोशिश करें। अगर आपके पास पहले ही बेसिक वैल्यूज हैं और आपके बच्चे ने वो वैल्यूज कबूल कर ली हैं, तो बच्चा खुद ही अपने माहौल में होने वाली गलतियों की निशानदही कर देगा और उसको रद्द कर देगा। वो उसको कबूल नहीं करेगा। वो आकर आपको बताएगा, अम्मी वो आदमी कितना बुरा है, वो नशा करता है। अच्छा वाकई? मेरे बेटे तुम्हें उससे बचकर रहना चाहिए। और वो कहेगा, हाँ अम्मी, मैं आइंदा उससे नहीं मिलूंगा। और वो आपसे ऐसा तब कहेगा जब उसका ताल्लुक आपसे मजबूत होगा। अगर उसने अपनी वैल्यूज को अच्छी तरह कबूल किया है तो बच्चा खुद दूर भागेगा, क्योंकि इंसान अपनी फितरत के खिलाफ चीजों को हमेशा रद्द करता है। क्या बच्चे की हर बात मानना और इसकी हर जिद पूरी करना ज़रूरी है? बतौर वालिदैन हमारी यही ख्वाहिश होती है कि हमारे बच्चे किसी चीज़ से महरूम ना रहें।
یہ بالکل غلط ہے. میں اپنے بچے کی ہر خواہش پوری کروں گا. صحیح ہے یا غلط؟ یہ بالکل غلط ہے. ہوگا کیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. بچہ اور زیادہ بے چین ہو جائے گا. زیادہ تر بچے اور بڑے جو ڈرگز اور الکوہل کا استعمال کرتے ہیں ان کے ساتھ ماضی میں یہی سلوک کیا گیا. لہٰذا غور فرمائیں، ایک بچہ صرف 10 سال کا ہے اور ہر چیز اس کو مہیا کی گئی. اس نے ہر چیز کا لطف اٹھایا. اس کے لیے نئے فون کا ماڈل خریدا گیا. اس کی ہر خواہش پوری کی گئی. ایسی کوئی چیز باقی نہ رہے گی کہ جس کے لیے وہ کوشش کرے. جب بچے کو یہ سب مل جاتا ہے وہ اسے 5 منٹ استعمال کرتا ہے اور پھر بور ہو جاتا ہے اور انہیں ایک سائڈ پر پھینک دیتا ہے. اسی لیے بچوں کو زیادہ کھلونے نہیں دلانے چاہیے. اسے والدین اور رشتوں کی ضرورت ہے. اسے وہاں سے محبت ملے گی. وہ کھلونوں سے کھیلنا بھی سیکھ جائے گا، لیکن جب وہ کسی اور کے ساتھ کھیلے گا تو بات چیت بھی کرے گا. اس کی اپنی اہمیت ہے. بات یہ ہے کہ بچے کی بے چینی بڑھ جائے تو وہ ایسی چیزوں کو پانے کی کوشش کرتا ہے جو اسے سکون دے سکے. اس لیے ہمیں میانہ روی دکھانی چاہیے. صرف وہی کچھ خرید کر دے جو ضروری ہے. اگر ضروری نہیں تو مت خریدے. سیدھی سی بات ہے. بچہ رات کی 11 بجے ضد کرتا ہے کہ مجھے برگر دلا دے. ایسا مت کرے، بلکہ یوں کہیں کہ رات کے اس وقت مجھے کہاں برگر ملے گا، اس وقت نہیں لا سکتا. اس کو پیار سے منع کر دے. چیخیں مت، صرف سنجیدگی سے منع کر دے. جو بہن بھائی ہمیشہ آپس میں لڑتے رہتے ہیں، ان کو کیسے سدھارا جائے؟ بہن بھائی کی لڑائی ایک ڈیلنگ میکینزم ہے جو سیکھا جاتا ہے. اس کی وجہ والدین کی آپس کی لڑائی ہوتی ہے. بچے وہی کچھ سیکھتے ہیں. یہی بات میں کہنا چاہتا ہوں. بچہ وہی چاہتا ہے جو اس کا رول ماڈل کرتا ہے. ہم بہت خوش ہیں ایک جوڑے اور والدین کی حیثیت سے ہمارا تعلق اچھا ہے، لیکن پھر بھی بچے لڑتے ہیں. ایسا کبھی کبھار ہوتا ہے، لیکن اگر واقعی ایسا ہو تو بچے ٹیلی ویژن کا شوقین ہے، ٹی وی سیریز، مووی، اس کا مطلب ہے کہ بچے پر توجہ نہیں دی گئی. اور یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اچھے والدین ایسا نہیں کرتے. کچھ باپ ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں اپنے بچوں کی پرواہ نہیں ہوتی یا وہ سخت مزاج ہوتے ہیں. اس صورت میں مائیں کیا کر سکتی ہیں؟ دونوں صورتیں خطرناک ہیں کہ باپ سخت مزاج اور لاپرواہ ہے. باپ کے اس رویے کی کوئی وجہ ہو سکتی ہے، جیسے کہ شاید وہ گھر سے دور رہنا چاہتا ہو، شاید وہ کام کو زیادہ اہمیت دیتا ہو، شاید وہ گھر دیر سے آتا ہو، یا شاید وہ غصے کا تیز ہو. تو پہلے ہمیں یہ جاننا ہے کہ ماں باپ کے درمیان کوئی اختلاف تو نہیں ہے. کیا پتا وہ گھر سے دور رہنا چاہتا ہو. اگر نہیں تو پھر وہ ایک غیر ذمہ دار باپ ہے. جب آپ ایک غیر ذمہ دار باپ سے اختلاف کرتی ہیں تو آپ اس کو گھر سے زیادہ دور کر دیتی ہیں. باپ کو نرم الفاظ میں سمجھائیں کہ بچے کو اس کی ضرورت ہے. اگر ممکن ہو تو کسی کنسلٹنٹ کے پاس جا کر مشورہ کریں اور حل ڈھونڈیں. اگر وہ سخت مزاج باپ ہے جو بچے کو مارتا پیٹتا ہے، اگر اس کا موڈ خراب رہتا ہے، تو مطلب یہ ہے کہ باپ کے ساتھ نفسیاتی مسائل ہیں. اگر وہ ماں سے ناراض ہے یا اسے ماں سے مسئلہ ہے تو اس کا حل تلاش کریں. اگر مسئلہ ماں کی طرف سے ہے، مثلاً بعض اوقات کچھ خواتین اپنے الفاظ کے ساتھ اپنے شوہر کے اعصاب پر سوار ہو جاتی ہیں، انہیں خود کو چیک کرنا چاہیے کہ اپنے شوہر کی ناراضگی کی وجہ میں تو نہیں. کیا وہ مجھ سے ناراض ہے؟ کیا وہ بچوں کے ذریعے مجھے تو سزا نہیں دے رہا؟ اس بارے میں سوچیں. اگر نہیں، اگر یہ باپ کا ذاتی مسئلہ ہے تو یہ تصدیق کرنا ضروری ہے کہ باپ کو سپورٹ ملتی ہے. اگر ضرورت ہو تو کسی اور کو اس بارے میں بتا دیں. وہ اپنے کسی رشتہ دار یا دوست سے انڈائریکٹلی کہلوا سکتی ہے کہ اسے سپورٹ کی ضرورت ہے، ورنہ ایک ماں کے لیے صورتحال سے نمٹنا مشکل ہو جائے گا. ہم اپنے بچوں کے غصے اور رونے دھونے کی عادت کو کیسے قابو کر سکتے ہیں؟ اگر وہ رو دھو کر کچھ حاصل کرنے کی ضد کریں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ حل یہ ہے کہ اگر بچہ بے جا ضد کر رہا ہو، اپنی منمانی کی کوشش کرے، چھینا جھپٹی کے لیے چلاتا ہے. یہ رونا بغیر آنسوؤں کے ہوتا ہے. بچہ بغیر آنسوؤں کے چلاتا ہے. اگر بچہ اس قسم کا رونا دھونا کرے تو ماں باپ کو یہ کہنا چاہیے، میرے بیٹے تم رونا دھونا مچا کر ہمیں ڈسٹرب کر رہے ہو. شاباش، دوسرے کمرے میں جاؤ اور جتنا جی چاہے رو. مضبوط لہجے میں واضح کہہ دیں، چلائیں مت اور ناراض نہ ہوں. آپ نے بچے کو احساس دلانا ہے کہ اس کے خواہ مخواہ رونے دھونے سے آپ کو فرق نہیں پڑتا. اگر وہ اپنا سر زمین پر مارے یا دیوار پر، آپ صرف اتنا کہیں، بیٹا دوسرے کمرے میں جاؤ، وہاں جو جی چاہے کرو. جاؤ یہاں سے، مجھے تمہاری ماں سے کچھ بات کرنی ہے. کبھی بھی ایسے بات نہ کریں کہ پلیز میرے بچے ایسا مت کرو، تمہیں کچھ ہو جائے گا. نہیں، بچے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے، وہ آپ کو گڑ گڑاتا دیکھنا چاہتا ہے. ایسی صورت میں جب آپ کو پتا ہو کہ بچہ صرف اپنی منمانا چاہتا ہے، آپ اپنا رد عمل ظاہر نہ کریں. اسے چیخنے چلانے دیں، لیکن اس کی مت سنیں. اور بچہ آخر کار سمجھ جائے گا کہ یہ طریقہ کام نہیں کر رہا. وہ خود ہی چپ ہو جائے گا. بڑی فیملی کے لوگ اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں؟ آخر کار
कोई ना कोई होता है जो एक बुरी मिसाल पेश करता है। ये बहुत बड़ा मसला है। बच्चे के लिए बड़ी फैमिली बहुत फायदेमंद होती है, मुझे इस पर कोई एतराज नहीं। उसे ताल्लुकात का एहसास होता है, बच्चे को आंटी अंकल दादा दादी की मोहब्बत मिलती है जो उसे ताल्लुक का एहसास दिलाते हैं और वो सेल्फ कॉन्फिडेंट बन जाता है। लेकिन बदकिस्मती से हम जिस दौर में जी रहे हैं, हर कोई बच्चे में मदाखलत करता है, उसकी एजुकेशन में मदाखलत करता है। इसीलिए वालिदैन अपना कंट्रोल खो देते हैं और अपने बच्चों के लिए एक मिसाल कायम नहीं कर पाते, फिर वो बच्चे पर अपना गुस्सा निकालते हैं। आप एक दादा दादी या अंकल हो सकते हैं, लेकिन याद रखिए बच्चे के गाइड सिर्फ उसके माँ बाप है। उनकी रिस्पेक्ट करें, आप बच्चे की साइड ना लें। इस तरह कहकर क्या हुआ अगर उसने 2 घंटे टीवी देख लिया, मत डांटो, नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर माँ अपने 3 साल बच्चे को टीवी नहीं दिखाना चाहती तो आप बच्चे को खराब ना करें कि वो जो जी चाहे करे, क्योंकि बच्चा खुद गर्ज हो जाता है और उसके पीछे जाता है जिससे उसे फायदा होता है। फिर बच्चे को ये ख्याल भी आता है कि दादा दादी तो इतने अच्छे हैं लेकिन अम्मी बुरी हैं। आप बच्चे को ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि उसकी माँ दुश्मन है। अब माँ अपना कंट्रोल बरकरार रखने के लिए बच्चे को धमकाती है कि उनके पास मत जाओ, टीवी मत देखना। बच्चा माँ से झगड़ता है, चाहे आप दादा हो या दादी। आपको पता होना चाहिए कि वो अपने वालिदैन का बच्चा है, वो लोग उसकी एजुकेशन के जिम्मेदार हैं, तो आपको उनके तरीक़े कार की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अगर कुछ गलत भी हो तो आप मुहज़्ज़ब तरीके से उनसे बात कर सकते हैं कि बेटी तुमने ऐसा किया या बेटे तुमने यूं किया, मेरे ख्याल से तुम्हें इस बारे में सोचना चाहिए, मेरे ख्याल से ये इतना मुफीद नहीं है, आप ऐसा कह सकते हैं। बच्चा अपने माहौल से मुतासिर होता है और इस तरह के माहौल में बच्चे बुरी तरह मुतासिर होते हैं। कुछ गलत मिसालें हो सकती हैं, गली या स्कूल से वो कुछ बुरे अल्फाज सीख सकता है, बुरी चीजें सीख सकता है। अगर बच्चे का अपने वालिदैन से एतमाद का रिश्ता है तो उन्हें परेशान नहीं होना चाहिए। अगर बच्चा कभी गलत सीखे और आकर आपको बताए मेरे दोस्त ने कुछ ऐसा वैसा किया, अगर आप उसे मोहब्बत से समझा दें कि उसके दोस्त ने गलत हरकत की और सही हरकत ये है, तो बच्चा फौरन रिलैक्स हो जाएगा। सीधी सी बात है कि आपकी बात इसलिए असर करेगी क्योंकि आपका ताल्लुक मजबूत है, लेकिन अगर आपका ताल्लुक मजबूत नहीं है तो आप पूरा दिन भी उसको लेक्चर दें, उस पर असर नहीं होगा। हमें अपने बच्चों को प्राइवेसी एजुकेशन कब फराहम करनी चाहिए? बहुत ही अहम और हसास सवाल है। बदकिस्मती से वो ऐसी एजुकेशन किंडरगार्टन जैसी जगहों पर देते हैं, वो खुलकर उसकी वजाहत करते हैं। जब आप पूछते हैं कि वो ऐसा क्यों करते हैं तो जवाब आता है कि बच्चे के तजस्सुस की तस्कीन के लिए। नहीं, इस तरह आप बच्चे को और तजस्सुस में डाल रहे हैं। मजीद ये कि कुछ किंडरगार्टन में बाथरूम के दरवाजे खुले होते हैं। मैंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि मैं जानता हूँ ये मुनासिब नहीं है। प्राइवेसी एजुकेशन की तालीम अपने रहन सहन से देनी चाहिए। बच्चे की प्राइवेसी का ताल्लुक उसकी ज़ात से है। अगर बच्चा सीख जाए कि उसके रिश्तेदार हत्ता कि उसके वालिदैन भी उसकी इजाज़त के बगैर उसे नहीं छूते, तो वो अपने खिलाफ किसी भी बदसलूकी, मदाखलत या अटैक की सूरत में खुद को ज़्यादा महफूज रखेंगे। ये इस मसले का एक रुख है। दूसरा ये कि जब बच्चा बलूगत को पहुँचता है तो वालिदैन नहीं बल्कि माँ को बेटी की मदद करनी चाहिए और लड़के को उसके बारे में किसी बड़े कज़न या रिश्तेदार की मदद लेनी चाहिए, ना कि बाप की। माँ का अपनी बेटी से इस बारे में बात करना मुनासिब है। बेटी माँ के साथ बैठकर इस मसले पर बात कर सकती है, लेकिन लड़के के लिए मुनासिब यही है कि कोई बड़ा भाई या जिम्मेदार काबिल एतमाद रिश्तेदारी उसके बारे में बेहतर ऑप्शन है। हमारे ख्याल में इन मसाइल पर पब्लिक प्लेस पर हर बात करना दुरुस्त नहीं है। आप स्कूल में क्लासरूम में इस बारे में बात करते हैं और सब बच्चे इसमें हिस्सा लेते हैं, ये मुनासिब नहीं है। इखलाकियात के हिसाब से भी ये मुश्किल है। बच्चे की परवरिश के हवाले से मेरे और मेरे शौहर के ख्यालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। हम एक राय पर मुत्फिक कैसे हो सकते हैं? उन्हें इस बारे में शादी से पहले सोचना चाहिए। अपनी शरीके हाथ का इंतखाब करने से पहले इन्हीं चीजों को मद्देनजर रखना चाहिए। अक्सर नौजवान शरीके हाथ का इंतखाब करते हुए इन चीजों के बारे में नहीं सोचते। मैसेज करो, फोटो भेजो, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, बस यही चलता रहता है। 2 लोग कार में जा रहे हैं, एक न्यूयॉर्क जा रहा है, दूसरा लॉस एंजलिस जा रहा है। ये कैसे मुमकिन है? अगर मुझे न्यूयॉर्क जाना है तो मुझे ऐसे बंदे के साथ सफर करना चाहिए जो खुद भी न्यूयॉर्क जा रहा हो। शादी भी एक सफर है, आप मंजिल की तरफ सफर कर रहे हैं, लिहाजा आप एक वक्त में 2 मंजिलों की तरफ नहीं जा सकते। इसलिए इस सूरत में जो बच्चों से ज्यादा प्यार करता है और बच्चों के साथ ज्यादा मजबूत ताल्लुक कायम करता है तो वो बच्चों में अपनी वैल्यूज मुंतकिल करता है। मसलन अगर शरीके हाथ में से एक मजहबी है और दूसरा नहीं है
تو ان کو سیریس پرابلم ہوگا، دونوں ایک دوسرے کے قریب ہوں گے۔ اور اگر بچوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے کچھ تفرقات ہیں تو وہ کسی کنسلٹنٹ سے مدد لے سکتے ہیں، وہ کچھ ریسورسز چیک کر کے ان کو پڑھ کر بھی کسی رائے پر متفق ہو سکتے ہیں، یا وہ چائلڈہڈ ایجوکیشن کی بنیادی معلومات کے لیے کسی ایسے کنسلٹنٹ کے پاس جائیں جس پر دونوں کو بھروسہ ہو، پھر انہیں اسی طرح عمل کرنا چاہیے۔ دوسری صورت میں اگر ان کی ویلیوز یا اعتقاد ایک دوسرے سے مختلف ہیں تو پھر یہ بہت مشکل ہوگا۔ اس میں جو بھی بچے یا بچی سے زیادہ محبت کرے گا وہ انہی کی راہ پر چلے گا۔ ایک اور سوال ہے ایک ماں کی طرف سے۔ میرے شوہر بچوں کے سامنے اسموکنگ اور شراب نوشی کرتے ہیں، میں اس بارے میں کیا کر سکتی ہوں؟ ظاہر ہے آئیڈیلی اس ماں کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے شوہر کو اسموکنگ اور شراب نوشی سے باز رکھے۔ ایک دفعہ پھر اگر یہ مسئلہ شادی کے وقت سے ہے تو ان کو زیادہ محتاط رہنا چاہیے، یعنی ایک شرابی سے شادی نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن اگر وہ کہتے ہیں مجھے خود شادی کے بعد پتہ چلا، میں شروع میں منع نہیں کر سکی، اب بچے ایک خاص عمر تک بڑے ہو گئے ہیں، تو پھر یہ الگ بات ہے۔ پہلی بات، آپ اسے زیادہ دیر نہیں چھپا سکتے، جلد یا بدیر بچوں کو پتہ چل ہی جائے گا۔ اگر ماں کا بچوں کے ساتھ محبت اور اعتماد کا رشتہ گہرا ہے تو وہ ماں کی پیروی کریں گے اور ماں کی ویلیوز کو اپنائیں گے۔ تو جب ان کی اپنے باپ کی صورتحال کا پتہ چلے گا تو ماں اپنے بچوں کو ایسا سمجھا سکتی ہے کہ یہ ایک پرابلم ہے جس میں آپ کے والد مبتلا ہیں اور وہ اس مسئلے سے نمٹ نہیں سکتے، لہٰذا ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے۔ سارا الزام باپ کے سر ڈالنے کے بجائے وہ کہہ سکتی ہیں کہ ان کا باپ ٹراما میں ہے، بدقسمتی سے تمہارے والد فلاں وجہ سے اس لت میں پڑ گئے ہیں، اسی وجہ سے میں بھی تمہارے والد کو برداشت کر رہی ہوں، تم لوگوں کو بھی ایسے ہی برداشت کرنا چاہیے، لیکن جو بھی یہ کر رہے ہیں وہ غلط ہے۔ اس طرح وہ ریلیشن شپ کو ایک حد تک ہی ہینڈل کر سکتی ہیں، لیکن یہ بہت مشکل ہوگا۔ آخرکار بچے کسی نہ کسی طرح اس صورتحال سے متاثر ضرور ہوں گے۔ یہ سب کر کے ماں صرف اثرات کو کم کر سکتی ہے۔ ہماری جو بچیاں حجاب نہیں کرتی، ہم ان کو کیسے سمجھائیں؟ دراصل ہم اس کا جواب پہلے ہی دے چکے ہیں۔ بچہ ہمیشہ اس کو اہمیت دیتا ہے جسے ماں باپ اہمیت دیتے ہیں۔ اگر بچی کی ماں حجاب کرتی ہے اور بچی اپنی ماں سے محبت کرتی ہے تو وہ اپنی ماں سے متعلق ہر چیز سے محبت کرے گی۔ اس کے آس پاس آنٹیاں بھی ہو سکتی ہیں لیکن وہ خاص طور پر اپنی ماں کا انداز ہی اپنائے گی۔ لیکن ظاہر ہے اس صدی میں یہ اور زیادہ مشکل ہے کیونکہ فطری طور پر لڑکوں کے مقابلے میں لڑکیوں میں خود نمائی کا رجحان زیادہ ہے۔ اگر آپ بچے پر پریشر نہ ڈالیں، اگر آپ بچے کو اس سے نفرت پر مجبور نہ کریں، تو جب تک بچی اپنے جذبات کو خود مینج کرتی ہے، جب وہ ایک صحیح وقت پر فیصلہ کر لے تو وہ اسے اختیار کر ہی لے گی۔ لیکن کچھ ماں باپ اپنی بچیوں پر حجاب کی سختی کرتے ہیں، خاص طور پر چھوٹی عمر میں جب اس طرح کی باتیں زیادہ ہو جائیں تو بچی 18 سال یا 14 سال کی عمر تک پہنچ کر حجاب ترک کر دیتی ہے۔ میں پوچھتا ہوں اس نے حجاب پہننا کب شروع کیا؟ وہ کہتے ہیں جب 6، 7 یا 8 سال کی تھی۔ جب آپ اس میں زبردستی کرتے ہیں تو بچے رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ پلیز ایسا ماحول بنانے کی کوشش کریں کہ بچی اپنی مرضی اور پسند سے اسے اختیار کرے، اور اسے اختیار کرنے کے لیے میں پھر یہ کہوں گا یہ سب کرنے کا انحصار اس پر ہے کہ اس شخص کے ساتھ اعتماد اور محبت کا تعلق ہو جو ان سب پر عمل کرتا ہے۔ مختصراً یہ کہ انہیں یہ سب پسند سے کرنے دیں بجائے اس کے وہ اس سے نفرت کریں۔ انہیں اچھی بات بتائیں، ڈرائیں مت۔ میرا بچہ سارا دن سکرین کے سامنے گزارتا ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں اس کو غلط کنٹینٹ سے کیسے دور رکھوں؟ مجھے اپنے بچے سے کیسے پیش آنا چاہیے جسے گیم کھیلنے کی لت ہے؟ اس کے بہت سے جوابات ہیں لیکن میں ایک سمپل جواب دوں گا۔ سب سے پہلے تو یہ صدی ٹیکنالوجی کی صدی ہے اور یہ جنریشن ٹیکنالوجی کی جنریشن ہے۔ آئیے اس کو قبول کر لیں۔ اگر ہم بھی اسی زمانے میں پیدا ہوئے ہوتے ہم بھی ایسے ہی ہوتے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ انٹرنیٹ سے دور رہے تو آپ کو اس کے لیے دوسرا متبادل ڈھونڈنا ہوگا۔ دوسرے لفظوں میں اگر بچے اور والدین کے درمیان ریلیشن شپ خوشگوار ہے، اگر کوئی کامن گیم ہے یا بچہ آپ کے ساتھ خوش ہے تو وہ آپ کے ساتھ زیادہ وقت گزارے گا۔ اگر باپ خود ایک کونے میں فون میں مصروف ہے اور ماں دوسرے کونے میں فون کے ساتھ ہے، اس طرح کر کے وہ بچے کو اور زیادہ فون کا عادی بنائیں گے۔ ایک متبادل ضرور ہونا چاہیے۔ سیدھی بات ہے، آپ کو گھر میں گیمز کھیلنی چاہیے۔ گھر پر بہت سی فیملی گیمز کھیلی جا سکتی ہیں۔ آپ سرچ انجن پر ٹائپ کر کے بہت سے گیمز ڈھونڈ سکتے ہیں۔ متبادل تلاش کریں، پھر آپ کا بچہ ٹیکنالوجی کی طرف متوجہ نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ احمد بھائی، ایک دفعہ پھر ہمیں بہت اچھے جوابات ملے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔